अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। सायरा बानो को कभी इतने गुस्से में नहीं देखा गया। उन्होंने लफाफा सहाफियों को बोलने के काबिल न छोड़ा। जो काम हमारी जमात का बतौर ऑपोजिशन पार्टी करने का था, वो काम जीडीए की सायरा बानो कर रहे हैं। हालात हाजिरा पे क्या हकीकी क्या है, ये बातें हमारी ऑपोजिशन लीडर्स की करने वाली थीं, लेकिन ये काम भी सायरा बानो को करना पड़ रहा है। हमें क्यों बताया था कि क्यों उन्होंने आके बोला था कि स्टॉक एक्सचेंज ऊपर जा रही है पर नीचे जा रही है। यहाँ पर खाने को रोटी नहीं है। अगर आपको कहीं से कोई फ्री पेट्रोल देते हैं तो वो मुझे नहीं पता कौन देता है आपको। मुझे अल्हम्दुलिल्लाह कोई फ्री पेट्रोल नहीं देता, ना मैंने पीआईए में फ्री सफर किया है कभी। अल्हम्दुलिल्लाह इस तरह की पर्सनल बात मेरे साथ मैडम आप करेंगी तो फिर सख्त जवाब आएगा मेरी तरफ से। आप हुकूमती पॉलिसियों पे जो मर्जी कहना चाहती हैं, उनको जो बुरा भला करना चाहती हैं कहें, लेकिन जब मुल्क के दिफा के मामले पे बात आती है उस पे खुदाना अपने अल्फाज एहतियात से इस्तेमाल किया करें। तो मेरा दिफा कौन करेगा? मैं मर रही हूँ। आपका दिफा रोटी नहीं है खाने को। अच्छा एक सेकंड, आपको पता है कि दवाइयों की कीमत में कितना इजाफा हुआ है? पीने का पानी नहीं है, खाना बनाने के लिए गैस नहीं है, जिंदगी की गारंटी नहीं है। इस पे आप मुझे मोहब्बत का दर्ज दे रहे हैं कि मैं मोहब्बत और सारी अच्छी अच्छी बातें करूं। मर रहे लोग, इज्जतें नीलाम हो रही है। कुछ खुदा का खौफ कर ले। ये जो टोला बैठा है इनको बोले अपनी शक्लें ना दिखाया करें हमें टीवी के ऊपर। सलाम नहीं करूंगी क्योंकि मेरा पीडीएम के टोले पे, उनके सहूलतकारों पे, जिनकी छत्र छाया पे अवाम का कत्लेआम कर रहे हैं, बिल्कुल भी सलामती भेजने को दिल नहीं कर रहा। तो जीना मुश्किल है कि आसान, जरा देख तो लो। लोग लगते हैं परेशान, जरा देख तो लो। ये वो कहते हैं ना कि जरा दौलत का चश्मा, लूटी हुई दौलत का चश्मा आंखों पर से उतार कर तो लोगों को देखें कि लोग परेशान हैं, खुदकुशी कर रहे हैं, अपनी इज्जतें बेचने पर मजबूर हैं। जरा देख तो लें, क्योंकि ये तमाम मुश्किल फैसलों का बोझ अवाम ने उठाना है, आपने तो नहीं उठाना। आप जो दिल के ऊपर भारी पत्थर रखा हुआ है वो एक ही दफा अवाम के ऊपर फेंक दें। वो कहते हैं ना कि इमे मार ना शाकिर किस्ता मिच, यक मुश्त मुका तेरी जान छुटे। एक ही दफा इस किस्से को तमाम करें कि ये जो हर हफ्ते अपने चेहरे लेकर, जो कि अवाम नहीं देखना चाहती, बाखुदा अवाम नहीं देखना चाहती आपके चेहरे, वो चेहरे लाकर उसके बाद बोलते हैं कि मुश्किल फैसला, 77 साल से इस मुश्किल दौर से गुजर रहे हैं। जब तक हमारे जैसे खानदान और चेहरे मौजूद होंगे, 25 करोड़ भेड़ बकरियों, तुम लोग इस मुश्किल मोड़ से गुजर नहीं सकते। फिर आप आके हमें बताते हैं। आपकी एक वजीर जो किसी दौर में कहती थी कि रातों रात पेट्रोल की कीमत बढ़ाते हुए शर्म नहीं आती, दिल नहीं कांपता, आज उन्होंने अपने फॉर्म 47 के वजीर आजम की झूठी शान में जमीन और आसमान के कलाबे मिलाते हुए एक पैराग्राफ लिख दिया। और मुझे ये हंसी आ रही थी कि कैसे कि वो जब टेबल टर्न्स होती हैं और उसके सिरे पर आप बैठे हुए होते हैं, तो कैसे आपके जय्यद सहाफी जो आपके हैं कि वो कैसे गोबर को हलवा बनाकर पेश करते हैं। और आप समझते हैं कि हम भी अंधे हैं, हम समझ जाएंगे कि जी वाकई बड़े मुश्किल दौर से मुल्क गुजर रहा है। क्योंकि जब आप इस तरह की बातें करते हैं, अगले ही लम्हे आप लोगों के प्रोटोकॉल्स की वीडियो सोशल मीडिया पर आ जाती हैं, तो हमारा खून जलता है कि ये हमारे खून पसीने की कमाई है। ये जो आईएमएफ से कर्जा लिया हुआ है, आईएमएफ को खुदा जाने आप लोगों ने अपना जूठा पिला दिया है कि उसको भी कि वो आप लोगों की अयाशियां नजर नहीं आती कि ये जो भिखारी लोग कटोरा लेकर घूम रहे होते हैं अपने प्राइवेट जेट्स में, और वो क्या कहते हैं लाखों के कपड़े जेबतन किए हुए, और उनके ऊपर कोई कदगन या उनके ऊपर हमने पाबंदी नहीं लगानी, लेकिन जो अवाम को चीज डायरेक्ट इफेक्ट करती है हमने उसके ऊपर पाबंदी लगानी है। ये सिर्फ पेट्रोल और डीजल थोड़ी महंगा हुआ है, अब ये तो कल पता चलेगा कि इससे रिलेटेड तमाम चीजें, हमारी पूरी जरूरियात जिंदगी की चीजें इस चीज के साथ जुड़ी हुई हैं, कि वो पता चलेगा कि कल प्राइस कैसे हैं। और उससे पहले जो दवाइयों की प्राइस बढ़ी, क्योंकि यहाँ पर कोई प्राइस कंट्रोल करने वाला कोई इदारा तो है ही नहीं, हर किसी को अपना कट चाहिए होता है, हर किसी को अपनी जेबें गर्म करनी होती हैं, अवाम का कोई पुरसाने हाल नहीं है। और हमारे सीएम साहब, उनको तो पेट्रोल की कीमत ही नहीं पता थी। वो मसला ये है कि कभी अपनी जेब से भरवाया नहीं, तो उनको नहीं पता कि यहाँ पर क्या हालात है क्या नहीं है। हमें तो खैर, यहाँ मैं अपने सिंध की बात करूं, ये तो वैसे ही भिखारी बनाया हुआ है।
کبھی ہاری کارڈ دے دیں گے, کبھی انکم سپورٹ کے اس کے دے دیں گے, پھر کہیں گے 2000 لے لو, کہیں 1000 لے لو, تاکہ وہ جو غریب عوام بالکل ہی جو پسی ہوئی ہے, غریب تو ختم ہے, وہ قیمتیں بڑھے کسی چیز کی بھی ان بیچاروں کو کوئی اتنا فرق پڑتا نہیں ہے, کیونکہ نہ کسی کے پاس بائک ہے, نہ وہ بقرعید پہ گوشت کھا سکتا ہے, نہ ان کو گوشت کی پرائس سے افیکٹ پڑتا ہے. یہ جو مڈل کلاس ہے نا, آپ اس کو ختم کر رہے ہیں. یہ جو ڈیزل بڑا ہے, یہ جو کسان کیا کریں, یہ جو آتے ہیں آپ لوگ کسان دوست حکومت, اور جو ایک پڑھتے ہوتے تھے ہم کہ ریڑھ کی ہڈی ہے, اس ریڑھ کی ہڈی کو تو آپ نے بالکل ہی اس کی ڈسک ہلا دی ہیں, اٹھ بھی نہیں پا رہی معیشت. جو یہاں پر ابھی گندم کی کٹائی ہو رہی ہے اور گندم پڑی ہوئی ہے, اور آپ نے ڈیزل جتنا مہنگا کر دیا ہے کہ وہ جن کی فصل کٹی ہوئی ہے, جو مڈل مین ہے, وہ صرف ڈیزل کی پیمنٹ کر کے ہی گندم اٹھا رہے ہیں. وہ غریب شخص جو اپنے سال کی گندم رکھتا تھا وہ اس سے بھی محروم ہو گیا. فیلڈ مارشل صاحب سے میری مؤدبانہ اور آجزانہ گزارش ہے کہ 2023 میں آپ نے کہا تھا کہ پاکستانی معیشت مطلب ہم اس مشکل وقت سے نکل جائیں گے اور مایوسی کفر ہے. تو مجھے آپ سے پوچھنا یہ تھا کہ اب میں تھوڑا سا مایوس ہو لوں, کیونکہ اب زندگی گزارنا بہت مشکل ہو گیا. ہم لوگ تو اب وہ حالات ہو گئے نا کہ ڈیلی کنویں سے پانی بھرتے ہیں اور ڈیلی پیتے ہیں. ہمیں کل کا نہیں پتا کہ کل آ کے یہ چہرے آ کر ہمیں کیا بولیں گے کہ ملک و قوم کے وسیع تر مفاد میں, اور ہم اس حالت میں ہیں, نازک موڑ ہے, اور ہم نے آپ کے اوپر یہ والے ٹیکسز عائد کرنے ہیں. جب بجلی اور گیس کے بل آتے ہیں نا تو دل سے بس, وہ کہتے ہیں نا, مشتاق یوسفی کہتے ہیں, میں اکثر کہتی ہوں کہ جو ان حالات میں اپنے بلڈ پریشر اور گالی پہ قابو رکھے, یا وہ ولی اللہ ہے یا حالات کا ذمہ دار. تو ہم نہ ولی اللہ ہے نہ حالات کے ذمہ دار ہے. گالیاں دینے کو بہت دل چاہتا ہے, لیکن ظاہر سامنے سے نہیں دے سکتے, لیکن دل میں بہت دیتے ہیں. تو وہ جب بجلی اور سوئی گیس کے بل آتے ہیں تو وہ ہمیں لگتا ہے کہ یہ ایک بھتے کی پرچی ہے جس کو ہم نے آپ جیسے یتیموں, مسکینوں اور زکوٰۃ کے مستحق لوگوں کو پالنا ہے. تو حالات وہاں تک نہ لے کر آئے کہ جس وقت سڑکوں پر نکلے تو پھر ہر کسی کو اس کی جگہ پر پہنچا کر ہی واپس آئیں گے. جھگڑا صاحب, آپ مسکرا رہے تھے جب چودھری صاحب نے کامنٹ کیا کہ کچھ اور معاملات پہ ڈیلیبریشن چل رہی ہیں, کچھ NFC کی بات کر رہے تھے. جی, وہ تو شازیہ مری صاحبہ نے بیان بھی دیا ہے کہ اس میں کسی طرح کی کوئی ifs and buts ہم برداشت نہیں کریں گے. ایک چیز جو ہے وہ صاف واضح ہے, یہ جو قیمتیں ہیں نا, یہاں پہ آپ دیکھیں کسی نے یہ نہیں کہا کہ گلوبلی قیمتیں بڑی ہیں تو آپ پیٹرول کی قیمت 100 روپے کو کم کریں. یہ نہیں ہو سکتا. ان کے اپنے بیانات ہی ان کو کھا رہے ہیں نا. اور یہ 3-4 سال کی تو بات چھوڑیں کہ جب 139 روپے پہ پیٹرول ہو گیا تھا, وہ مجھے یاد ہے وہ سبز بس لاہور سے چل پڑی تھی جس پہ مہنگائی مکاؤ مارچ اور میڈم چیف منسٹر اور پرائم منسٹر صاحب ابھی کے وہ سارے اس پہ کھڑے تھے کہ بہت بڑا زبر ہے. ٹھیک ہے جی, پہلی بات بہت ظلم ہے. لیکن آپ یہ پچھلے 3-4 ہفتوں کے بیانات دیکھ لیے. جب جنگ شروع ہوئی تو وقت سے پہلے جو ہے میرے خیال میں 55 روپے پیٹرول کی قیمت بڑھائی. جب سٹاک سارے یہاں پہ تھے, یہی آپ کے پروگرام پہ ہی بیٹھے تھے میرے خیال میں. ہاں جی, جب کسی کو آپ کو بھی سمجھ نہیں آ رہی تھی, مجھے بھی نہیں آ رہی تھی کہ وہ کیسے کہہ رہے ہیں کہ جو ہے وہ منافع جو ہے وہ آئل کمپنیز کی جیب میں نہیں جا رہا. ان کو پتہ نہیں 80-90 روپے کا ونڈ فال پروفٹ جو ہے وہ دیا. ٹھیک ہے, اس کے بعد میں نے یہ تو نہیں دیکھا, وہی پیسے بچا دیتے تو آج اس سے ایکچولی وہ کوشن ایک بن سکتا تھا. ٹھیک ہے جی. پھر اس کے بعد 3 ہفتوں کے لیے سبسڈی جو ہے وہ حلال ہو گئی. جو سبسڈی 2022 میں نہیں تھی حلال, ایک دم سے وہ حلال ہو گئی. اور ہر ہفتہ پرائم منسٹر صاحب خود آتے تھے کہ میں نے سمری ریجیکٹ کر دی. جی, 2 ویک آئے ہیں وہ, 2 ہفتے ہو گئے, 3 وہ مطلب ٹائم کا بوجھ بہت بھاری لگ رہا ہے جب 1 منٹ میں 185 روپے ڈیزل کی قیمت بڑھتی ہے. اب کل آپ دیکھ لیں رات کو جو ہے وہ پرائم منسٹر صاحب کو ویسے خود آنا چاہیے تھا. لیڈرشپ کا تقاضا تو یہ ہے کہ مشکل فیصلہ آپ عوام کو خود ایکسپلین کرتے ہیں کہ ماشاءاللہ ان کی 170-180 سیٹیں ہیں, پاپولر ووٹ وہ جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ سے بھی زیادہ لینڈ سلائیڈ پہ جیتے ہیں. تو اگر وہ بات کرتے شاید جو ہے وہ لوگ مانتے. یہ بھی عجیب بات ہے کہ ہر بار جب قیمت بڑھانی ہوتی ہے تو اورنگزیب صاحب کو اور وہ جو دوسرے ان کو علی پرویز صاحب کو بھیج دیتے ہیں. جب سمری ریجیکٹ کرنی ہوتی ہے تو خود کو یہ کون سا جنگ میں جنریل ہے جو کہ جو ہے وہ اچھے وقت میں خود سامنے آتا ہے, رائٹ, اور برے وقت میں جو ہے وہ نیچے کسی اور کو بھیجتا ہے. دس شوز لیک آف لیڈرشپ اینڈ واٹ اٹ شوز از, جو یہ دکھاتا ہے کہ پچھلے 4 سال میں کچھ نہیں ہوا. کیونکہ بات یہ نہیں ہے کہ قیمت نہیں بڑھنی, بات یہ ہے کہ ان کے پاس 80 روپے کا کشن تھا.
क्योंकि पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी तकरीबन 80 रुपए की डीजल पे और पेट्रोल पे लगी हुई पर झगड़ा साहब आप वाहिद मुल्क होगा हाँ। जिसने लेवी बढ़ाई है। और खुदा के लिए एक इनको जो है वो नसीहत होगी कि ये किसी पे एहसान ना कराएं 185 रुपए डीजल की कीमत बढ़ा के कि जी डीजल पे हमने लेवी नहीं लगाई, क्योंकि आपको भी पता है, मुझे भी Offset पता हो है, गया ना सबको भी पता है कि वो जाके पेट्रोल पे लगाए पेट्रोल पे, अगर जी। आए